जनूबी पंजाब में छोटी ईद की बड़ी तैयारियां। शहरियों ने ईद की शॉपिंग के लिए बाजारों का रुख कर लिया। खरीदारी में तेजी आ गई। किसी को जूतों तो किसी को मैचिंग चूड़ियों की तलाश। मुल्तान के बाजारों में रश, मार्केटों में तिल धरने की जगह नहीं। दुकानदारों की लंबी दिहाड़ियां। शहर औलिया में ईद की शॉपिंग जोरों शोर से जारी। कैंट बाजार, गुलगश्त बाजार, ब्रांड रोड समेत तमाम बाजारों में गहमा गहमी। खवातीन और बच्चों का रश बढ़ने लगा। कपड़े, जूते, मैचिंग दुपट्टे, चूड़ियां और ज्वेलरी की खरीदारी में तेजी आ गई। रहीम यार खान के शहरी भी बाजारों में पहुंच गए। कपड़ों की खरीदारी मुकम्मल। जूतों की दुकानों पर रश। वालिदैन बच्चों के लिए खुसूसी तौर पर खरीदारी करने लगे। महंगाई के बावजूद मुआशी सरगर्मियां तेज, भाव ताल जारी। कारोबार चमक उठा, दुकानदार खुश। बाबुल नगर का अनारकली बाजार बना खरीदारों का मरकज। कपड़े तैयार, अब मैचिंग चूड़ियों और परस का है इंतजार। ईद का जोश और बच्चों की मुस्कुराहटें। अन्य खरीदारों के शौक निराले। शहरी खरीदारी मुकम्मल करने में मसरूफ। रुझान चबकुला के बाजारों में भी रश बढ़ने लगा। मुल्क भर की तरह कानपुर में भी ईद की तैयारियां अरूज पर। शहरी जूतों की खरीदारी में मसरूफ। दुकानों पर रश। पेशावरी चप्पल की मांग में इजाफा। कारोबार चमक उठा। दुकानदार मनमर्जी की कीमत वसूल करने लगे। ईद से कबल शहरियों पर महंगाई का एक और वार। गरीब का ईंधन मजीद महंगा। मट्टी के तेल ने पेट्रोल को भी पीछे छोड़ दिया। मट्टी का तेल 39 रुपए 20 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 358 रुपए 1 पैसा हो गई। ओगरा की जानिब से नोटिफिकेशन जारी। चिश्तिया में महंगाई के बायस ईद की खुशियां मांद पड़ने लगी। पेशावरी चप्पल हजारों रुपए महंगी। दुकानदार का कहना है कि चमड़े की कीमत और मजदूरी में इजाफा से लोगों की कुव्वत खरीद कम हो गई। डाबड़ी कमिश्नर डीजी खान मोहम्मद उस्मान का दौरा रमजान बाजार। शहर पुरनोश के मयार और कीमतों का मौका पर जायजा। बाजार में सफाई के निजाम को मजीद बेहतर बनाने की हिदायत। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स को कड़ी निगरानी करने के अहकामात। रमजान सहूलत बाजार बहावलपुर में बड़ा रिलीफ। सहूलत बाजार में 27 रमजान से ईद गाला। रमजान नेगेबान बाजार 29 रमजान को इख्तिताम पजीर होगा। इंचार्ज सहूलत बाजार राव मोहम्मद नवीद के मुताबिक खवातीन बाजार भी सजाया जाएगा। ईद की खुशियां सबके लिए। भक्कर में मुस्तक खानदानों को ईद की खुशियों में शामिल करने का इंतजाम। 100 से ज्यादा खानदानों में राशन तकसीम। आटा, चीनी, घी, दालें और चावल समेत तमाम बुनियादी सामान शामिल। मुस्तकीन ने निजी फलाही तंजीम का शुक्रिया अदा किया। थैलेसीमिया और कैंसर के मरीज बच्चे ईद की खुशियों में शरीक। तहसील अस्पताल अलीपुर में ईद और तहाइफ तकसीम। 100 बच्चों में ईद तकसीम करने के लिए तकरीब। असिस्टेंट कमिश्नर नुमान महमूद की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। उधर पीपला में 50 से ज्यादा यतीम बच्चों में ईद गिफ्ट तकसीम। अब बाकी रोजे फलों से इफ्तार होंगे। कम वक्त के लिए ही फल अफ्तार दस्तरखानों की जीनत बन गए। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी के बायस फल बरामद ना हो सके। मुल्तान में सेब 300, अमरूद 150 और खरबूजा 100 रुपए किलो। कानपुर में भी फलों की कीमत में वाज़ेह कमी। परदेसियों की हवाई इलाकों को वापसी। पाकिस्तान रेलवे भी खिदमत के लिए पेश 4 स्पेशल ट्रेनें चलाने का फैसला। पहली ईद स्पेशल ट्रेन 16 मार्च को लाहौर से कराची के लिए रवाना होगी। दूसरी और तीसरी ट्रेन 17 मार्च को कोयटा से रावलपिंडी, कराची से पेशावर रवाना होगी। चौथी ट्रेन 18 मार्च को कराची से लाहौर के लिए रवाना होगी।
غیر قانونی اسلحہ کیسز کے سماعت کے لیے خصوصی عدالتوں کے قیام کا فیصلہ۔ مقدمات کے جلد فیصلوں کے لیے ہر ضلع میں خصوصی عدالت قائم کی جائے گی۔ عدالتیں اسلحہ مقدمات کا ٹرائل 45 دن میں مکمل کرنے کی پابند ہوگی۔ لیا میں پیرا فورس کی کارروائیاں، پیمانے کم ہونے پر پیٹرول پمپ مالکان کو 50,000 روپے جرمانہ۔ انسپیکٹر پیرا فورس کا کہنا تھا کہ پیٹرول پمپوں کی مسلسل مانیٹرنگ جاری ہے، پیمانوں میں رد و بدل کسی صورت برداشت نہیں۔ محکمہ ریلوے کی نااہلی اور عدم توجہی، کندیا میں انگریز دور میں تعمیر ریلوے کالونی کھنڈرات بن گئی۔ کالونی کے مکین آج بھی سوئی، گیس، پانی، سڑکیں اور سیوریج جیسی بنیادی سہولیات سے محروم۔ سینکڑوں کوارٹرز منہدم، ملبہ چور لے اڑے۔ کوٹ ادو میں ہیڈ تونسا بیراج کا مرمتی کام، ممکنہ سیلابی صورتحال میں نقصان سے بچانے کے لیے اقدامات۔ دروازوں کے نیچے پڑنے والے گڑھے پر کیے جانے لگے۔ مرمتی کام مکمل ہونے پر بیراج سیلابی ریلوں کے سامنے مضبوط دیوار ثابت ہوگا۔ گزشتہ سیلاب کے نقصانات کے پیش نظر حفاظتی اقدامات۔ ڈپٹی کمشنر خانیوال کا کوٹ اسلام کنڈ سرگانہ فلڈ بند کا دورہ۔ دریائے راوی کے دروں کی فوری ڈی سلٹنگ کا حکم۔ حفاظتی بند کے کام کا معائنہ جائزہ کے لیے پلان طلب۔ پیپلاں کے علاقہ میلے والی کے باسیوں کی ہمت کو سلام۔ دریائی کٹاؤ روکنے کے لیے بند کی تعمیر شروع۔ اہل علاقہ نے اپنی مدد آپ کے تحت 1 کروڑ سے زائد فنڈز جمع کر لیے۔ مخیر حضرات سے مزید تعاون کی اپیل۔ ممبر قومی اسمبلی علی قاسم گیلانی کا دورہ لیا۔ کوارڈینیٹر گورنر پنجاب ملک ریاض سامکیا کے پبلک سیکریٹریٹ کا افتتاح کیا۔ کہا پیپلز پارٹی ہمیشہ عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ افتتاحی تقریب میں MNA نواب افتخار اور سابق ممبر قومی اسمبلی ارشاد سیال بھی شریک۔ ملتان کے شہریوں کو سہولیات فراہمی کا سلسلہ جاری۔ کمشنر نے عیدگاہ چوک تا مچھلی منڈی سڑک کا افتتاح کر دیا۔ عیدگاہ روڈ کی مرمت و بحالی کا منصوبہ مکمل، شہریوں کو آمد و رفت میں آسانی ہوگی۔ بہاولپور کی تاریخی پہچان فرید گیٹ کی خوبصورتی کا کام۔ عید تک فرید گیٹ کو تاریخی شکل میں بحال کرنے کی کوشش۔ شہر میں داخلے پر خوبصورت لکڑی کی آرائشی محراب نصب، 42.5 کروڑ روپے سے زائد فنڈز مختص۔ کپاس اگاؤ، زیادہ سے زیادہ زرعی مبادلہ کماؤ۔ موضوع وہی بکھر شجاباد میں محکمہ زراعت کے زیر اہتمام سیمینار۔ کاشتکاروں کو اگیتی کاشت کے حوالے سے آگاہی دی گئی۔ معیاری بیج کے انتخاب اور کھادوں کے درست استعمال بارے رہنمائی۔ اور تیسرے ون ڈے میچ میں قومی ٹیم کو 11 رنز سے شکست۔ 291 رنز کے جواب میں شاہین 279 رنز بنا سکے۔ سلمان علی آغا کی سنچری بھی شکست سے نہ بچا سکی۔ 3 میچز کی سیریز 2-1 سے بنگلہ دیش کے نام۔ پاکستان کی جانب سے حارث راؤف نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔